वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही पर गुजरात में जहरीली मक्खियों ने हमला किया। वज़ीर आला पंजाब का सिक्योरिटी अमला जहरीली मक्खियों से परवेज़ इलाही को बचाता रहा। परवेज़ इलाही ने भागकर जहरीली मक्खियों से अपनी जान बचाई। परवेज़ इलाही जहरीली मक्खियों के डर से गाड़ी में सवार होकर ज़हूर पैलेस से रवाना हो गए। आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही पर गुजरात में जहरीली मक्खियों ने हमला कर दिया। वज़ीर आला पंजाब का सिक्योरिटी अमला जहरीली मक्खियों से परवेज़ इलाही को बचाता रहा। परवेज़ इलाही ने भागकर जहरीली मक्खियों से अपनी जान बचाई। परवेज़ इलाही जहरीली मक्खियों के डर से गाड़ी में सवार होकर ज़हूर पैलेस से रवाना हो गए। ये मनासिर आप देख सकते हैं कि किस तरह से वज़ीर आला पंजाब का सिक्योरिटी अमला परवेज़ इलाही को बचा रहा है और परवेज़ इलाही ने भागकर मक्खियों से अपनी जान बचाई। परवेज़ इलाही ने भागकर जहरीली मक्खियों से अपनी जान बचाई। ये मनाजिर आप देख सकते हैं कि किस तरह से उनका सिक्योरिटी अमला उन्हें अपने हिसार में लिए गाड़ी पर सवार करा रहा है। और आपको बताएं कि गुजरात में वाक़या पेश आया है जहां पर जहरीली मक्खियों ने वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही पर हमला किया। सोशल मीडिया पर वज़ीर आज़म की मुबैना ऑडियो लीक्स का मामला। नून लीग की क़यादत का ऑडियो लीक्स पर वज़ीर आज़म से राबता। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म को ऑडियो लीक से मुतालिक आगाह कर दिया गया है। वज़ीर आज़म का मामले पर तफसीली जायज़ा लेने और इसकी तहकीकात पर मुशावरत इस वक्त जारी है। वज़ीर आज़म ने मुबैना ऑडियो लीक्स के मामले पर अहम वज़ीर की ड्यूटी लगाई है। सोशल मीडिया पर वज़ीर आज़म की मुबैना ऑडियो लीक्स का ये मामला है जिस हवाले से नून लीग की क़यादत ने वज़ीर आज़म से रब्ता किया और उन्हें ऑडियो लीक से मुतल्लिक आगाह किया, जिस पर वज़ीर आज़म ने इस मामले पर तफसीली जायज़ा लेने और इसकी तहकीकात पर मुशावरत शुरू की है और साथ ही साथ एक अहम वज़ीर की ड्यूटी भी आयद की गई है। सोशल मीडिया पर वज़ीर आज़म की मुबैना ऑडियो लीक्स का ये मामला है। नून लीग की क़यादत ने मुबैना ऑडियो लीक से मुतल्लिक वज़ीर आज़म से रब्ता किया और उन्हें ऑडियो लीक से मुतल्लिक आगाह किया है। वज़ीर आज़म के मामला पर तफसीली जायज़ा लेने और उसकी तहकीकात पर मुशावरत जारी है और इसी के लिए एक वज़ीर की ड्यूटी भी लगा दी गई है कि वो इस अहम मामले की तहकीकात करे। ऑडियो लीक्स के पीछे कौन है, सवाल उठने लगे हैं। मुबैना ऑडियोस तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने ट्विटर पर शेयर की। पीटीआई वालों को ये ऑडियोस कहां से मिली, किसने दी, ये अहम सवाल हैं जो कि उठने लगे हैं। इसी पर बात करेंगे। नवीद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नवीद चौधरी साहब, ऑडियो लीक्स का मामला सामने आया है, कौन है ऑडियो लीक्स के पीछे और तहरीक इंसाफ को ये ऑडियोस कहां से मिली? ये तो बहुत कॉन्फिडेंशियल ऑडियोज होती हैं वज़ीर आज़म की, ये तहरीक इंसाफ की जानिब से ट्विटर पर शेयर की गई हैं। जी बिल्कुल, ये इस अमर की निशानदेही है कि हमारी जो टॉप इंतज़ामिया है वहाँ पर बगिंग हो रही है और ये रिकॉर्ड करके फराहम कौन कर रहा है? यकीनन जिन्होंने रिकॉर्ड किया उन्होंने फराहम किया और पीटीआई को देने का मकसद यही था कि वो इस मामले को फिर मीडिया में और सोशल मीडिया पर उछालें। तो ये जो एक तस्वुर था कि कुछ जगह महफूज हैं या अब इस तरह के मामला नहीं होंगे मुस्तकबिल में, तो ये सारा हमें अब ख़त्म होता नज़र आ रहा है और बहुत ही एक अफसोसनाक किस्म की हरकत है। अगर कोई मामला हो रहा है तो उससे कानूनी ताल्लुक भी होते हैं, प्रैक्टिकली कोई चीज़ हो जाए तो आप उसको इस्टेब्लिश कर लें। इससे पहले बड़ी खौफनाक किस्म की ऑडियोज आई हैं और हमारी रियासत में उस पर कोई कार्रवाई नहीं की। जैसे उनकी बुशरा बीबी की आई थी जिसमें वो कह रही थी कि जो हमारे करप्शन का मामला उठाए डॉक्टर अफराद, तो उसे करप्शन से लिंक कर दो। और ज़ाहिर है ये बड़ी खौफनाक बात थी। करप्शन तो उनकी जो है वो तो बच्चे को पता है, गोगी का और बाकी का मामला, लेकिन उस पर कार्रवाई कोई नहीं हुई। अरसलान को पंजाब हुकूमत में काबीना में शामिल कर लिया गया और बुशरा बीबी आराम से बैठी नहीं है। इस तरह जजेस और जर्नैलों के खिलाफ जितनी कंप्लेन चलती है ये बनी गाला से चलती है, उसमें कोई कार्रवाई नहीं। शहबाज गिल को पकड़ा गया तो उसकी बाद में बेल हो गई। तो एक तमाशा सा बना हुआ है, एक तरफा चीज़ें आती जा रही हैं। अब ये इनकी ऑडियो आ गई है तो
اس میں اگر کوئی جائزہ لیں تو بنیادی طور پر تو ایسے ہی ہے نا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی مریم صاحبہ نے یہ کام کہا ہے، جبکہ شہباز صاحب کہہ رہے ہیں پرائم منسٹر صاحب کہ اس کو میرٹ پر کریں، اس کو ایسے دیکھیں ایسے دیکھیں ایسے دیکھیں۔ لیکن لیک کرنے کا مقصد کیا ہے؟ حکومت کو بیک کرنا، اور پی ٹی اے والے اگر اس کو چلا رہے ہیں تو ظاہر ہے وہ تو ایک سیاسی اسٹنٹ ان کے ہاتھ میں آ گیا نا، وہ تو اس کو کھیل لیں گے جتنا مرضی کھیل لیں وہ۔ تو بنیادی طور پر بات تو یہی ہے کہ ریکارڈنگ کی کس نے، یہ قانونی اختیار کس کو تھا کس کو نہیں تھا، یہ چیز کیسے سامنے آئی۔ اچھا اگر کوئی جرم کمٹ ہوا ہے تو اس کے حوالے سے پھر آپ عدالتوں میں چلے جائیں، عدالت کو پی ٹی اے کو ریلیف دینے کے لیے دروازے کھول کے بیٹھی ہیں، اگلے پچھلے دروازے کھولے ہوئے، ٹائمنگ روم تو کھولا ہوا ہے انہوں نے، وہاں بھی چلے جائیں۔ لیکن اس کا مقصد یہی ہے کہ ایک پروپیگنڈا کیا جائے، پہلے اس کو لیک کرایا گیا پھر پروپیگنڈا کرایا گیا تاکہ اس کو بیٹھ کیا جا سکے۔ اس سے زیادہ تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا اس وقت۔ تو نوید چودھری صاحب، یہ تو سیکیورٹی پر بھی سوالیہ نشان ہے کہ اس طرح سے بجائے کہ کوئی بھی جماعت ہو، چاہے وہ حکومتی جماعت ہو یا چاہے وہ اپوزیشن کی جماعت ہو، اس طرح سے ایک دوسرے کی آڈیو کو لیک کرنا، سرعام اس کو شیئر کرنا، اور یہ جرت کہ وزیر اعظم کی جو ویڈیو آڈیو ہے اس کو لیک کیا گیا ہے، تو یہ تو سیکیورٹی پر بھی سوالیہ نشان ہے۔ اور جو وقت جا رہا ہے، جو حالات ہیں، ایسے میں کوئی بھی جماعت ہو اسے ذمہ دارانہ اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ سیکورٹی کے حوالے سے سوالیہ نشان تو ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ ماضی میں آڈیوز کیا ویڈیوز بھی جاری ہوتی رہی ہیں، اور پرائم منسٹر جو اپنی سیٹ پر تھے ان کے متعلق بھی چیزیں جاری ہوتی رہی ہیں، اور اچھا اس کو ڈسٹارٹ بھی کیا جاتا ہے، مطلب ایک چیز کچھ اور والے سے ہے، انہوں نے کچھ اور بنا کے پیش کر دی تھی، جب ایک شو مچا دیا جائے گا تو پھر بات کتنے سنتی ہوتی ہے۔ تو یہ پاکستان میں کچھ مضمون مقاصد رکھنے والے ہستی ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ ایک خلفشار رہے، ایک غیر یقینی کی کیفیت رہے، سیاسی عدم استحکام رہے، اس میں وہ خود کو کمفرٹیبل محسوس کرتے ہیں۔ بنیادی طور پر تو وہی ہیں جو یہ سب کچھ کرتے ہیں، اور اختیارات ان کے بے پناہ ہیں، وہاں ظاہر ہے کوئی بھی جا کے مداخلت کرنے کی نہیں سوچتا۔ سیکورٹی والے معاملات کو تو تشر نشر ہوا پڑا ہے، وہ تو آپ کے سامنے ہی ہے، یہاں کیا نہیں ہوا اور کیا نہیں ہو رہا، لیکن وہ ہوتا ہی جا رہا ہے، اور ہمارے جو ادارے ہیں وہ بھی صرف ایک طرف نوٹس لیتے ہیں، دوسری جانب کو معاملہ ہو جائے تو وہ دیکھتے نہیں کہ کیا ہو رہا کیا نہیں ہو رہا۔ تو یہ ساری صورتحال بجا طور پر اس بات کی متقاضی ہے کہ سوچا جائے کہ اگر اتنے ذمہ دارانہ پوسٹوں پر بیٹھے ہوئے لوگوں کی بھی آپ نے اسی طرح سے مخبری کر کے اور ان کے سیاسی مخالفین کو دینی ہے، یا اگر سیاسی مخالفت کرا رہے ہیں تو ان کے ساتھ کون ملا ہوا ہے، تو یہ معاملہ بڑا پیچیدہ ہے اور بڑا افسوسناک ہے، لیکن پاکستان کی سیاست کی روایت بیان مطابق ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے، یہ جو معاملہ ہے کافی پیچیدہ ہے اور اس کو فوری جو ہے روکا جانا چاہیے۔ نوید چودھری صاحب، آپ سینئر اینالسٹ ہیں، اس پر بہتر روشنی ڈال سکتے ہیں۔ آپ کے مطابق سوشل میڈیا پر اس طرح سے جو آڈیو لیکس ہوتی ہیں یا کوئی بھی مواد شیئر کیا جاتا ہے، کیا حکمت عملی اپنائی جائے کہ اس کو کنٹرول کیا جائے؟ کیونکہ جیسے آپ نے پہلے بھی مینشن کیا کہ انہوں نے سیاست کو لے کر تماشا لگایا ہوا ہے، عوام کے سامنے ہر چیز ہی آتی جا رہی ہے۔ اس کا بڑا سادہ سا حل ہے کہ ایک چیز اگر سامنے آ گئی ہے، چلیں آپ اب یہ کہیں کہ ہم نہیں پوچھتی کس نے کی ہے، اس کے حوالے سے انکوائری ہو جائے گی۔ اگر یہ درست ہے تو اس کے قانونی مضمرات کیا ہیں، اس کے آئینی مضمرات کیا ہیں، آپ اس کے حوالے سے قانونی کارروائی شروع کر دیں یا کروا دیں۔ مطلب بات تو سادہ سی ہے نا، اگر آپ قانونی کارروائی کرائیں گے تو وہ کسی منطقی نتیجے پر پہنچے گی، گو کہ یہ عدالت سے پی ٹی آئی کو بہت زیادہ ریلیف دیتی ہے، لیکن ظاہر جب ایک پروسیس شروع ہو جائے گا، جیسے بشرا بی بی کی اور اسلام کی جب آڈیو آئی اس پر کارروائی ہو جانی چاہیے تھی۔ ہم نے شوکت ترین کو تو دیکھا کہ بلا لیا گیا ہے ایف آئی اے کی جانب سے، ظاہر ہے وہ تو غداری کا مترادف کیس تھا، پاکستان کو ڈیفالٹ کرانے کی ڈیلیبریٹ کوشش تھی، اس کے پیچھے بھی بنی گل ہی تھا، مطلب شوکت ترین اپنے طور پر کچھ نہیں کیا، جو شہباز گل نے کیا اس کے پیچھے بھی بنی گل ہی تھا۔ تو آپ اصل مجرموں پہ ہاتھ نہیں ڈالتے، ایک تماشا بنایا ہوا ہے۔ آپ جو قانونی مضمرات ہیں اس کے یا قانونی پہلو ہو سکتے ہیں اس کے حوالے سے کارروائی شروع کر دیں اور کارروائی کو منطقی انجام تک پہنچائیں۔ جب ایسے 2 3 4 کیس منطقی انجام تک پہنچیں گے یا کارروائی شروع ہو جائے گی تو یہ سلسلہ بھی رک جائے گا۔ پھر یہ بھی پتہ کریں کہ یہ کس نے لیک ریکارڈ کی اور کس نے لیک کی، اس کا مقصد کیا تھا، اس کے خلاف بھی قانونی کارروائی کریں۔ دیکھیں قانون تو سب پر یکساں ہے، مجھ پر، آپ پر یا کسی بھی مقدس گہے پر قانون سب کا اطلاق سب پر ہونا چاہیے۔ یہ تو ہم نے بنا رکھے ہیں نا بہت بلا وجہ کے۔ تو اگر کوئی اپنی اصل ڈیوٹی چھوڑ کے غلط کام کر رہا ہے تو اس کو پکڑا جانا چاہیے، لیکن یہاں تو تماشا ہی لگا ہوا ہے کہ جناب وہ سیاسی مقاصد کے لیے ایک چیز کو سامنے لاتے ہیں، 1 2 دن اس کا ڈھول پیٹتے ہیں اور مطلوبہ مقاصد جو وہ سمجھتے ہیں وہ حاصل کرنے کے بعد چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں۔ بنیادی بات صرف وہی ہے، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کا مقصد پاکستان میں غیر یقینی کی فضا کو برقرار رکھنا، سیاسی عدم استحکام پیدا کرنا، انتشار کو بڑھاوا دینا، یہی اس کا اصل مقصد ہے۔
और नवीर चौधरी साहब, ये भी क्या बेहतर ही हो कि ऐसे इंसान को एक्सपोज भी किया जाना चाहिए, चाहे वो किसी भी जमात का हो, क्योंकि अपना ही बंदा है जो रिकॉर्ड करता है और उसको बाहर लीक आउट करवाता है। देखिए, ये तो तसलसल से होता रहा। जैसे मैंने आपको कहा, मैं आपको नाम लेके बताता हूँ, नवाज शरीफ साहब जब प्राइम मिनिस्टर हाउस में थे तो उनकी ऑडियोज वीडियोज लीक करके, अच्छा वो इररिलेवेंट थे, लेकिन वो लीक करके तो बकायदा जारी कर देंगे मीडिया को, ज़ाहिर अंदर से भी कर रहा था ना। अब स्टाफ इतना ज्यादा होता है, आपको क्या पता कौन किसके लिए क्या काम कर रहा है। कोई इंटरव्यू रिकॉर्ड करा रहा है, उससे पहले आगे उसने कोई ऐसा जुमला कह दिया जो कदरे गैर मुतल्लका है या जिसमें कोई और किसी ख्वाहिश का इज़हार किया गया हो, उसको चला दिया गया। तो ये बात तो ये है कि जो लोग ये कर रहे हैं, अगर उन तक पहुंचना हो तो मुश्किल तो बिल्कुल नहीं है। आप गवर्नमेंट के पास विल होनी चाहिए, गवर्नमेंट तय कर ले कि हमने इस मामले को जहाँ तक पहुँचाना है और इसका पूरा पीछा करना है, तो आप असल कल्प्रेट को भी पकड़ लेंगे। ये मामला नहीं है कि वहाँ नहीं हो सकता, तो उसको भी पकड़े। और ऐसी ऑडियोज के जरिए अगर आप समझ रहे हैं कि कानून की कोई संगीन खिलाफवर्जी हो रही है या कोई ऐसा मामला हो रहा है, तो उसके हवाले से मुकदमा भी जारी हो सकता है। सारे मामला किस तरह से चलेंगे? बात फिर वही है कि आपकी विल और कानून पर अमल दरामद, ये दो चीजें ठीक है, कानून पर अमल दरामद करने की ज़रूरत है। नवीद चौधरी साहब साथ ही रहेगा। सलीम बुखारी साहब सीनियर तज्जियाकार हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। ऑडियो लीक्स का ये जो मामला है, सवाल ये उठ रहे हैं कि ऑडियो लीक्स के पीछे कौन है बिलाखिर, और पीटीआई वालों को ये ऑडियोज कहाँ से मिल रही हैं वजीर आजम की। क्या कहेंगे आप इस मामले के ऊपर? ये बहुत ही अफसोसनाक वाकया है और इसके जिम्मेदार कौन है उनका पता लगाना हुकूमत के लिए बहुत जरूरी है। जी बुखारी साहब। सलीम बुखारी जी जी। तो ये मेरे ख्याल से कुछ भी महफूज नहीं होगा कि बहुत भी होती है कैबिनेट की मीटिंग में, इंटरनेशनल रिलेशंस के बारे में बातचीत होती है। इतनी लोगों के हाथ चढ़ जाएगी तो फिर बहुत सोचना भी पड़ेगा और इसके कैबिनेट तक पहुंचना पड़ेगा। अपनी भी एजेंसी उनकी कमांड है, उन सब लगा के इन कल्प्रेट पता लगाना चाहिए, वरना बहुत नुकसान होगा। हेलो जी जी बुखारी साहब, आवाज आ रही है आपकी, बोलिए। जी, मैंने कहा ना कि ये तक पहुंचना बहुत जरूरी है। अब ये पता नहीं है कि किस नौयत की गुफ्तगू है जो किसी कहते हैं। चौधरी साहब की ट्वीट अगर आप पढ़ें तो वो इसको सियासी मकसद की और इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत है कि वो एक्सपोज करे उन तमाम को जो इस तरह की कार्रवाई। ठीक है, बुखारी साहब साथ ही रहेगा। नवीद चौधरी साहब, जैसे कि बुखारी साहब ने भी कहा कि कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, ऐसे लोगों को सामने लाना चाहिए। आप क्या समझते हैं कि इस सिचुएशन को कैसे कंट्रोल किया जा सकता है? क्योंकि हम देख रहे हैं हमेशा से ऐसा होता है कि हर जमात की, चाहे वो हुकूमत में हो चाहे वो अपोजिशन में हो, उनकी ऑडियो लीक्स होने का सिलसिला जो है वो कब से जारी है। तो इसकी रोकथाम के लिए बेसिकली क्या इकदाम करने चाहिए, कैसे कंट्रोल करना चाहिए इस चीज़ को? देखें, क्योंकि पाकिस्तान में एक आइन है और हर हवाले से कानून मौजूद है, कोई ऐसी हवा में कोई चीज़ नहीं है कि जिस पर आपने कोई ज़्यादा नए सिरे से गौर करना हो। बात तो सिर्फ अमल दरामद की है। आपके जो इदारे हैं वो अपने फ़राइज़ अपनी आइनी हदूद के अंदर रह के सर अंजाम दें और कानून के मुताबिक चलते रहें, तो सारे मामला का हल निकल आएगा। ये ऑडियो लीक्स या वीडियो लीक्स या जैसे मैंने पहले किया कि अगर तो आप देख रहे हैं कि कानून की खिलाफवर्जी है, तो बहुत बड़ा मामला है, तो कोर्ट खुला में ले जाएं उसको, उस हवाले से दरखास्त दे दें। माजी में क्या नहीं होता और अब क्या नहीं हुआ। और अगर इसका मकसद मुआशरे में इंतशार पैदा करना है, जो कि है, अगर इसका मकसद मुआशरे में गैर यकीनी पैदा करना है, जो कि है, अगर इसका मकसद मुआशरे में अदम इस्तेहकाम पैदा करना है, वो भी बिल्कुल। तो ये तो मामला किस तरह से चल रहा है, तो इसको एक स्टंट के तौर पर वो निकालते हैं। अब ये गवर्नमेंट के तो पास एक मौका है इस वक्त, अगर वो विल शो करे अपनी, जो वो नहीं कर रही, और वो पहुंचे सारे मामले की तह तक कि किस तरह से लीक हुई, वज़ीर आज़म साहब से कौन बात कर रहा था, ये सारा मामला ठंडी क्या है, और उसके बाद इस पर FIA को दे दें, FIA के किसी जिम्मेदार अफसर को दे दें, ऐसे अफसर को जो दबाव ना लेता हो किसी किस्म का। ठीक है, ऐसे मामलात को रोकने के लिए कानूनी जो है वो कार्रवाई की ज़रूरत है, कानून पे अमल दरामद की ज़रूरत है। नवीद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे और सलीम बुखारी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया था, बहुत शुक्रिया आपका। अभी आपको बराह रास्त मुल्तान लिए चलेंगे, जहाँ पर सरबराह PDM मौलाना फजलुर रहमान प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं।
ہیں اور کیا پیغام دیں گے؟ جس حالات میں اس وقت ہم پھنس گئے ہیں، حکومت کو جن چیلنجز کا سامنا ہے، حکومت پوری طرح انتخابی حلقوں پر توجہ دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے، یہ بات ایک حقیقت ہے، کیونکہ انتخابی حلقہ ایک بھرپور توجہ چاہتا ہے اور حکومت کی ایک اس وقت تک کے لیے بڑی مضبوط وہاں پر اس کا مرکوز نظر ہونا چاہیے اس کو. لیکن جو حالات جس سے ہم گزر رہے ہیں، جس طرح کراچی میں الیکشن ہوا، آپ اس کا ٹرن آؤٹ دیکھ لیں کتنا کم ہے جی. تو اس طرح عوام کی وہ دلچسپی جو ہے ان چیزوں میں نہیں ہے. اور دوسری چیز، معروضی حالات بہت زیادہ اس میں کاؤنٹ ہوتے ہیں، تو یہ ہمارے نزدیک کوئی زیادہ بڑا معیار نہیں ہے. لیکن انشاءاللہ العزیز ہم نے فیصلہ یہی کیا ہے کہ جو پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں ہیں اور وہ 2018 میں رن اپ تھی، تو اس کے کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کیا جائے گا جی. اور یہاں ملتان میں بھی انشاءاللہ ایسے ہی ہوگا. مولانا صاحب، یہ افواہ ہے اسلام آباد میں کہ عمران خان کی ملاقات ہوئی 2 دفعہ ایوان صدر میں چیف آف آرمی اسٹاف، کیا